बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानिय स्नैन इज़ हुमा फिल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। नाज़रीन किराम, आज का हमारा मौजू जनाब सय्यिदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी अहले बैत अतहार के साथ वालिहाना अकीदत। हज़रत गिरामी, हज़रत उक़बा बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप हदीस पाक रिवायत फरमाते हैं, ये बुखारी शरीफ के अंदर हदीस पाक है। आप फरमाते हैं सल्ला अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल असरा व मअहु अलीयुन सुम्मा खरजा यमशी फरअल हसना यलअबु मअस्सिबियानी फहमलहु अला आतिकिही। हज़रत उक़बा बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप नमाज असर अदा फरमाते हैं और हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप भी साथ होते हैं। दोनों इकट्ठे मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो जनाब सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप हज़रत इमाम हसन को देखते हैं। फरअल हसना, इमाम हसन को देखते हैं। यल अबू मअस्सिबियाने, आप बच्चों के साथ खेल रहे होते हैं। जनाब सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप आगे बढ़ते हैं, हज़रत इमाम हसन से प्यार करते हैं और उन्हें उठा के अपने कंधों पे बिठा लेते हैं। हज़रत इमाम हसन, अब देखें, ये वो इमाम हसन हैं जो नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके नवासे हैं। ये हज़रत मौला अली शेर खुदा के बेटे हैं और हज़रत खैरुन्निसा सय्यदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आपके बेटे हैं और इमाम हुसैन के भाई हैं हज़रत इमाम हसन। तो फरमाया कि सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला की जो अकीदत है अहले बैत अतहार के साथ, आपने जो प्यार किया इमाम हसन से, उसकी वजह क्या है कि नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप खून हैं, इसलिए आपसे मोहब्बत की, इसलिए आपसे प्यार किया। बेदम यही तो पांच हैं मकसूद कायनात, खैरुन्निसा हुसैन हसन मुस्तफ़ा अली। जब आप अपने कंधों पे उठाते हैं, सुबहान अल्लाह, क्योंकि हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको भी इमाम हसन को अपने कंधों पे उठाते देखा है। तो आपने सोचा ये मैं सुन्नत अदा कर लूं कि जैसे मेरे आका ने इनको कंधों पे उठाया है, मैं भी इनको कंधों पे उठा लूं। इमाम हसन को कंधों पे उठा के तो जनाब सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं भी अभी, फरमाया कि मेरा बाप आप पे कुर्बान हो। सुभान अल्लाह, मेरा बाप आप पे कुर्बान हो। शबीहुम बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया ए इमाम हसन, ए हसन, तू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा है, जिस तरह कि तू उनकी शबी है नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी जब आपका हम चेहरा देखते हैं तो हमें अक्स मुस्तफ़ा मिल जाता है। सुभान अल्लाह। शबीहुम बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला शबीहुम, और एक रिवायत में आता है लैसा शबीहुम बि अलीयन व अलीयुन यदहकु। हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि आपका जो चेहरा है वो मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम से मिलता है, ना कि आपका चेहरा जनाब अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा से मिलता है। जब इतनी बात कही तो मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी ये बात सुन के तो आप मुस्कुरा पड़े। ये सहाबा इकराम का आपस में प्यार है, इनकी मोहब्बत है आपस में, इनकी वालिहाना अकीदत है आपस में सहाबा इकराम की। सुभान अल्लाह। तो हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात सुन के आप मुस्कुरा पड़े। आगे चलते हैं। सुभान अल्लाह।
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جمعۃ المبارک کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور منبر رسول پہ بیٹھے ہیں، تو حضور علیہ السلام کے نواسے حضرت امام حسن آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں، صحابہ اکرام کا جمع غفیر ہے، صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے ہیں، جلیل القدر صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو امام حسن مسجد کے صحن میں کھڑے ہو کر آپ کہتے ہیں یا ابا بکر انزل ام مجلس ابی، اے ابو بکر صدیق میرے نانا جان کے ممبر سے نیچے اتر جائیں، میرے بابا جان کے ممبر سے نیچے اتر جائیں۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کہتے ہیں بھری مجلس میں صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے ہیں، جب انہوں نے کہا تو جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ممبر سے نیچے اتر آئے اور امام حسن کو اٹھا کے اپنی گود میں بٹھا لیا۔ جب گود میں بٹھا لیا تو زارو کتار رونا شروع کر دیا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر زارو کتار رونے لگ گئے۔ تو صحابہ اکرام نے جب یہ ماجرا دیکھا پریشان ہوئے کہ خلیفۃ المسلمین ہیں، مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، تو آپ زارو کتار رو رہے ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے دل میں خیال کیا کہ کہیں خلیفۃ المسلمین یہ محسوس نہ کریں کہ میں نے اس کو سکھایا ہے، میں نے اس کو کہا ہے۔ تو حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں اے ابو بکر صدیق میں نے اسے نہیں کہا، حسن کو، یہ اپنی طرف سے ہی کہہ رہا ہے۔ تو جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں میں رویا اس وجہ سے نہیں کہ اس بچے نے مجھے کہا ہے کہ میرے نانا جان کے ممبر سے نیچے اتر جاؤ، اس لیے نہیں رویا، میں تو رویا ہوں جب اس نے مجھے یہ بات کہی کہ میرے نانا جان کے ممبر سے نیچے اتر جائیں۔ جب یہ بات کہی تو مجھے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی صحبت یاد آ گئی، آپ کا سفر یاد آ گیا، آپ کی رفاقت یاد آ گئی حضور علیہ السلام کی۔ میں تو حضور علیہ السلام کی رفاقت کو یاد کر کے میں رونے لگ گیا، مجھے حضور کی یاد آ گئی، ان کو دیکھ کر ان کی بات سن کے مجھے حضور کی یاد آ گئی۔ سبحان اللہ، مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر، گلی گلی نگر نگر ابو بکر۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی یاد آئی امام حسن کے کہنے پر، جب آپ نے کہا۔ آپ اندازہ کریں کہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام اور آپ کے خاندان کا کتنا ادب کرتے تھے۔ جس جگہ ممبر پر میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام آپ جلوہ گر ہوتے، ساری زندگی صدیق اکبر اس جگہ پہ نہیں بیٹھے، ممبر پہ اس جگہ پہ نہیں بیٹھے جہاں مصطفیٰ کے قدم ہوتے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ساری زندگی آپ وہاں بیٹھے ممبر پر، آپ حضور علیہ السلام کی جگہ پر نہیں بیٹھے۔ تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ حضور علیہ السلام کے خاندان سے اور حضور علیہ السلام سے اسی طرح والہانہ عقیدت رکھتے اور محبت رکھتے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔